समझने की कि किसी शख्स को किसी चीज पर ज्यादा नफा मिल रहा हो तो वो तवज्जो करता है, वो फिर बाकी कामों पर वक्त नहीं लगाता। वो कहता है चूंकि मुझे अब इस काम में ज्यादा, आप 3 4 5 बिजनेस करते हो तो जो बिजनेस आपको ज्यादा नफा दे रहा हो, जो ज्यादा मुनाफा बख्श हो, आप उसको ज्यादा वक्त देते हैं, और जिसमें जरा कम आमदन हो आप कहते हैं यार ये सानवी हैसियत का काम है। उसको क्या करते हैं लोग, दूसरे या तीसरे दर्जे पे रखते हैं, नफा बख्श काम नहीं छोड़ते, खुद जाके उस कारोबार पे बैठते हैं जिसका नफा ज्यादा हो। अल्लाह के हबीब सल्लल्लाहु ताला अलैहि वसल्लम ने अपनी जुबाने फैज़ तर्जुमान से खुद रमजान के फजाइल बयान किए और बताया कि ये तुम्हारे लिए नफा बख्श और सआदत अफरोज लम्हात है, और इबादत पर सवाब बढ़ रहा है। करना क्या है कि बाकी कामों को सानवी हैसियत देनी है और रमजान की बरकत को जरा पहले दर्जे पे रखना। हमारे यहाँ ये होता है कि सारे काम ही रमजान में होते हैं, कपड़े भी रमजान में खरीदने, दर्जी के पास भी रमजान में जाना है, जूते खरीदने भी रमजानों में जाना है। सहाबा इकराम अलैहिम रिदवान अल्लाह के हबीब अलैहिस्सलाम के मिजाज को बखूबी जानते थे। हुजूर का बाकायदा खुतबा देना रमजान की फजीलत में, और बाकायदा अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम का सहाबा की तवज्जो मबजूल कराना, तो वो समझ गए। अब अहवाल में लिखा है सहाबा के कि वो क्या करते, अपने सारे काम शाबान में खत्म कर लेते, लेन देन का हिसाब भी शाबान में कर लेते, और जब रमजान आता तो फिर वो सारा वक्त इबादत को देते, फिर वो सारे औकात मुरतब करते कि वो अपना वक्त अल्लाह ताला की याद में गुजारेंगे, नवाफिल में गुजारेंगे, इबादात में गुजारेंगे, एतिकाफ में गुजारेंगे। करने का काम ये है कि हम ज़हनी तौर पर तैयार हों, हमारा मिजाज बने। तवज्जो है आपकी मेरी बात पर? आप ज्यादा गौर फरमाइए क्या अर्ज कर रहा हूं। फरमाया कि वो अपने सारे कामों को पहले समेट लेते, और रमजान में उनकी पूरी तवज्जुहात, अल्लाह करे आपकी भी तवज्जो सारी मेरी बात पे हो जाए, आमीन तो कह दे। ऐसा ना हो जब तक आप इंतजाम मुकम्मल करें तब तक हम छुट्टी ले लें आपसे। अल्लाह ताला आपको बरकत अता फरमाए, आप ज्यादा गौर करें। माशाअल्लाह इंतजाम अच्छा है आपका, और आप ज्यादा परेशान ना हो। मैं छोटा आदमी हूँ, शुरू में कह चुका हूँ, आपसे अल्लाह रसूल की बात करने आया हूँ। आप ज्यादा तवज्जो से सुनेंगे, तबीयत अमल की तरफ माइल होगी तो मेरे लिए ज़ख़ीरा आखिरत बनेगा। तो आप गौर करें बात पर, छोड़ दें बाकी चीज़ों। अल्लाह ताला आपको बरकत अता फरमाए, आमीन तो कह दे। हमारी तरफ देखें फिर उधर देख रहे हैं, कमाल हो गई। अल्लाह ताला आपको जज़ाए खैर अता फरमाए, बरकत। जो उस्ताद टाइप लोग होते हैं ना, पढ़ने पढ़ाने वाले, वो कहते हैं बच्चे को मेरी तरफ देख, चाहे अली बात आसा भी पढ़ा रहा हूँ ना, तो पूरा देखेगा तो सबक का मजा आएगा। अल्लाह ताला आपको बरकत अता फरमाए, जज़ाए खैर। और वैसे भी हमारी महफिल में एक आध आदमी होता है जिसने मजमे में भी लाजमी बैठना होता है और सारे इंतजाम भी करने होते हैं। भाई आपको बंदोबस्त करना है तो आप उधर तशरीफ ले जाए जहाँ बंदोबस्त हो रहा है। अब यहाँ भी तशरीफ फरमाए, वहाँ भी तशरीफ फरमाए, तो रूहानियत से ही काम चलाएं, यही ज्यादा बेहतर है। अल्लाह ताला आपको बहुत सी बरकतें अता करे, सलामती अता फरमाए। अल्लाह ताला इस महफिल की सब बरकत हमें नसीब करे। थोड़ी तकरीर करने वाला आदमी हूं तो चाहता हूं कि सारा काम महफिल को दुरुस्त करने में ही न लग जाए, कुछ बात भी हो जाए। तो अगली बात यह है कि रमजान में करना क्या है, इबादत कौन कौन सी हमने ज्यादा करनी है। सबसे पहले तो ये समझ लें कि रोजादार का सारा वक्त ही इबादत में है। उसे कहा गया है कि रोजा तेरे लिए ढाल है। रोजा रखना भी है, रखने के भी फजाइल है। महबूब फरमाते हैं अल्लाह ताला और उसके फरिश्ते सहरी खाने वालों पर रहमतों का नुज़ूल फरमाते हैं। नहीं आप खाना ही खा रहे हैं, लेकिन खाना खाते खाते आप पर रहमत हो रही है। और हुजूर अलैहिस्सलाम ने फरमाया, और हमारा और दीगर मज़ाहब वालों का फ़र्क यह है कि हम सहरी खाते हैं और वो बगैर सहरी खाए रोज़ा रखते हैं। यानी सहरी खाना, इसको अल्लाह के महबूब अलैहिस्सलाम ने कितना दर्जा अता फरमाया। अब आपने रोज़ा रख लिया, रोज़ा ढाल है, इसको रखना भी है और इसकी हिफाजत भी करनी है। थोड़ा सा अपने आप को रमज़ानुल मुबारक में बदलना है, रूटीन का काम नहीं करना।
آپ نے روزہ رکھا ہے، اب آپ کو اس روزے کا محافظ بننا ہے۔ اس کے لیے کیا کریں گے؟ اپنے آپ پر ذرا پابندی لگائیں گے۔ حضور علیہ السلام کی خدمت میں کچھ خواتین حاضر ہوئی تھی کہ ہم روزے دار ہیں، تو فرمایا تم نے تو غیبت کی ہے، مردہ بھائی کا گوشت کھایا ہے، کہاں رہا تمہارا روزہ؟ جب تک کوئی جھگڑا نہ کرے، جب تک کوئی غیبت نہ کرے، اتنی دیر تک تو اس کا روزہ ڈھال ہے۔ لیکن اگر کوئی یہ کام کرتا ہے تو اس کا لازمی نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ وہ اپنے روزے کی برکات کو ضائع کرتا ہے۔ روزے کے محافظ بنے۔ اگر کوئی شخص ایسی بات بھی کرتا ہے تو اسے کہیں بھائی میں روزہ دار ہوں، اس روزے کے محافظ بنے۔ پھر رمضان المبارک کے اندر قرآن مجید کے ساتھ رمضان کا بڑا گہرا رشتہ ہے۔ جو آیہ کریمہ میں نے تلاوت کی، جو حصہ میں نے پڑھا، اس میں بھی فرمایا اللہ تعالیٰ نے شہر رمضان الذی انزل فیہ القرآن، یہ رمضان کا وہ مہینہ ہے جس میں ہم نے قرآن مجید کو نازل فرمایا ہے۔ ہمارا نا قرآن مجید کے ساتھ رشتہ آخر کس طرح کا ہونا چاہیے؟ اللہ کا فضل ہے، رمضان کے اندر آپ کو بہت حفاظ ملیں گے۔ اب ایسا نہیں ہے کسی جگہ کہ کوئی شخص یہ کہے کہ ہمیں قرآن مجید سننا تھا تراویح میں لیکن ہمیں حافظ نہیں ملا۔ یہ ہو سکتا ہے کسی حافظ کو مسجد نہ ملے، یہ ممکن ہے سنانے کا موقع نہ ملے، لیکن اللہ کا یہ احسان ہے کہ ایسا کوئی شخص نہیں۔ حفاظ بڑے ہیں، قراء بڑے بڑے اعلیٰ ہیں، قرآن مجید کے عالم، ترجمہ کرنے والے، تفسیر بیان کرنے والے، سمجھانے والے بڑی تعداد رکھتے ہیں۔ لیکن ہمیں ضرورت کن لوگوں کی ہے؟ ہمیں ضرورت ہے قرآن مجید کے عشاق کی، جو عشق کرے قرآن مجید سے۔ رکے بھیجتے ہو نا نعت خوانوں کو، بہت اچھی بات، فلاں نعت سنائیں، بہت اعلیٰ بات، ایک آدھ رکا کبھی بھیجا کرو نا، آج بڑا دل کر رہا ہے سورہ رحمان سنائیں، ایک آدھ رکا روانہ کرو نا اسٹیج کی جانب۔ کبھی جب قاری صاحب تلاوت کر رہے ہوں تو انہیں کہا بہت دل کر رہا ہے آج آپ نا ہمارے سامنے سورۃ الحجرات کی تلاوت کریں۔ یہ رکے بھی تو ہونے چاہیے نا۔ نبی کریم علیہ السلام کی خدمت میں عرض کیا گیا یا رسول اللہ یہ فلاں شخص ہے نماز میں سورہ اخلاص بہت کثرت سے پڑھتے ہیں، تو محبوب نے بلا کے پوچھا آپ کو اور صورتیں نہیں آتی؟ نے کہا حضور آتی ہیں، پر سورہ اخلاص میں اللہ کی شانوں کا بیان ہے، مجھے پیاری بڑی لگتی۔ تو کریم نے فرمایا تم اس سے محبت کرتے ہو، امید ہے جنت میں بھی تمہیں ساتھ لے جائے گا۔ کسی ایک سورت سے بھی تو پیار کرے نا بھائی۔ وہ جو سورہ ملک پڑھتے تھے اور پھر قبر سے بھی ان کے سورہ ملک پڑھنے کی آواز ہی آ رہی، تو یہ والا پیار بھی تو کرے نا آپ قرآن مجید کے ساتھ، دلچسپیاں ہو، ذوق ہو۔ امام شافعی رحمۃ اللہ علیہ فرماتے ہیں کسی شخص نے پورا قرآن مجید نہ بھی سمجھا ہو تو اگر وہ صرف سورہ عصر کو سمجھ لے، انتہائی جامع، انتہائی مختصر، اور دین کا پورا مفہوم سورہ عصر میں بیان ہوا، اگر وہ صرف سورہ عصر سمجھ لے تو اس نے دین کے سارے مفہوم کو سمجھ لیا ہے۔ اور صحابہ کا اتنا مضبوط مزاج تھا ان باتوں پر کہ جب وہ کسی سے ملاقات کرتے السلام علیکم ہوتی تو اتنی دیر تک جدا نہیں ہوتے تھے جب تک سورہ عصر کی تلاوت نہیں کر لیتے تھے۔